के अजीम जलाली बाबरकत और कदूस नाम में आप सबों की इस्लाम की। यकीनन आप सबको यहाँ देखकर आज हम बड़े खुश हैं। आज बहुत से लोग हमारे साथ एक गैप के बाद आए। हमारे घर में आज पास्टर शौकत साहब बड़े अरसा के बाद हमें ज्वाइन कर सके, हम उनके लिए खुदावन के मशहूर हैं। उसके बाद नैयत भाई ने आज एक फिर गैप के बाद इस फैसला को लिया कि वो खुदा के हुजूर जरूर आए इबादत के लिए, उनकी मसरूफियत जैसी भी रही, और यकीनन खुदा अपने लोगों को अपने पास लाता है ताकि वो उसकी कुर्बत में जिंदगी गुजारे। सो पास्टर शौकत साहब नैयत भाई को मैं चाहती हूँ एक दफा भरपूर तालियों से वेलकम करेंगे अपनी चर्च में। उसके अलावा हमारे दरमियान सागर भाई और उनके फ्रेंड हैं, आशिर हैं, लिजा हैं, एनामेज और मदीहा और उनकी पूरी फैमिली आज हमारे साथ हैं। हम आप सब के लिए सिस्टर शाजी आज हमारे साथ हैं। मैं चाहती हूँ हम इन सबको भरपूर तालियों के साथ आज यकीनन आप सब निहायत स्पेशल लोग हैं। आप स्पेशल हैं तो मुझे यीशु ने अपने कीमती लहू से हम सबको खरीदा है। हालेलुया। सो कितने लोग आज खुश हैं और कलाम को सुनने के लिए तैयार हैं। हालेलुया हालेलुया। अपने लिए एक दफा जोरदार किसी मुफक्कर ने कहा कि एक कामयाब खादम की दो बड़ी निशानियां हैं। अगर कोई खादम कामयाब है, अगर कोई लीडर या कोई पास्टर या कोई प्रीचर कामयाब है तो उसकी दो बड़ी निशानियां हैं। सबसे पहली बड़ी निशानी यह है कि उसकी कलीसिया या वो अपनी कलीसिया को दुआ और रोजे के लिए किस कदर तैयार रखता है। हालेलुया हालेलुया। वो अपनी कलीसिया को दुआ और रोजे में ठहरना सिखाता है या नहीं। यानी आसान लफ्जों में अगर किसी खादम की पूरी कलीसिया दुआ और रोजे के नज़्म ज़ब्त में है तो वो खादम कामयाब है। हालेलुया हालेलुया। और दूसरी बड़ी निशानी यह है कि अगर कोई खादम अपनी कलीसिया को देना सिखा दे तो वो एक कामयाब खादम। हालेलुया। क्योंकि ये दो चीजें ऐसी हैं जो खुदा और इंसान के ताल्लुक को मजबूत करती हैं। जब हैकल में दुआ करने के लिए दो लोग आए और फकीर फरीसी एक आया और एक महसूल लेने वाला, तो आप जानते हैं फकीर फरीसी ने दुआ में क्या दो चीजें खुदा को जताई। उसने कहा देख खुदावन, मैं हफ्ता में 2 बार रोजा रखता हूँ और अपनी आमदनी पर पूरी यकीन देता हूँ। इसका मतलब है ये दो चीजें खुदा के बड़ा करीब है। जो कोई शख्स कोई ईमानदार दुआ और रोजे में ठहरे और वो अपनी आमदनी पर पूरी यकीन दे, और वो खुदा को एक बात जताता है कि देव खुदावन मैं कितना रास्तबाज हूँ। सो यकीनन गुड लाइफ चर्च के लिए भी दुआ और रोजा इतना ही अहम है। और 2022 में हमने ये अहम मकसद रखा है गुड लाइफ चर्च के लिए कि हमारा पूरा चर्च 2022 में मर्दे दुआ बने। हालेलुया हालेलुया। हमारी बहनें, हमारे भाई, हमारे बच्चे, बड़े बुजुर्ग, हम सब इस साल में जो टारगेट अचीव करेंगे और वो ये है कि हम सब दुआ को बनेंगे। आमीन। सो लैंड सीजन स्टार्ट हुआ है और 2 मार्च से उसका आगाज है और पहला रोजा है बरोज बुध मार्च को, और हम सब यकीनन वहाँ पर जमा होंगे, इकट्ठे रोजा खोलेंगे, इकट्ठे इबादत करेंगे, इस चीज का आगाज करेंगे। और रोजे के मुताबिक हम जरूर ऐसी चीजें सीखेंगे जो हमारे लिए नहायत जरूरी है। यकीनन सबके दिलों में सवाल तो होगा कि लैंड सीजन कब शुरू होता है, इसका क्या प्रोसीजर है, हमें कैसे पता चलता है कि ईस्टर इस डेट पर आना है, या हम इसकी कैलकुलेशन कैसे करते हैं। तो मुझसे एक भाई ने सवाल भी किया तो मैंने इस चीज का, हालांकि एक अलग से सरमन था, मैंने थोड़ा सा उसको मर्ज किया है ताकि हम सीख सकें कि रोजे का जो सीजन है, जो लैंड सीजन है, उसका आगाज किस तरह से होता है। तो इंग्लिश जबान में एक लफ्ज बोला जाता है पास्कल फुल मून। इंग्लिश जबान में वो लफ्ज इस्तेमाल करते हैं पास्कल फुल मून, और पास्कल जो लफ्ज है वो पैस ओवर से निकला है, और पैस ओवर ये वो ईद फसा है, वो पहली फसा है जो मूसा ने अपने खानदान के साथ मिस्र से निकलने से पहले मनाई थी। अब उसके साथ रिलेटेड जब ये फुल मून की उन्होंने कैलकुलेशन रखी कि जब ये पूरा चांद होता है तो उस पूरे चांद होने के फौरन बाद जो संडे आता है वो ईद क़यामतुल मसीह है। मैं आपके लिए थोड़ा सा और आसान करती हूँ कि हर साल में जो बहार का मौसम आता है, जो स्प्रिंग
सीजन आता है, उस स्प्रिंग सीजन में जो पूरा चांद मुकम्मल होता है या पूरा चांद बनता है, उस चांद के मुकम्मल होने के बाद जो संडे आता है वो ईस्टर होता है या ईद क़यामत मसीह होती है। अब लैंड सीजन की जो कैलकुलेशन हमारे बुजुर्गों ने 325 ईस्वी सदी में की, वो ये थी कि ईस्टर से 6 हफ्ते पहले रोजों का आगाज किया जाएगा। और अगर हम अपने अर्ली कलीसिया, जो हमारे अर्ली चर्च है, इब्तदाई कलीसिया के बारे में सीखें, तो उन लोगों ने जब रोजों में ठहरना शुरू किया तो पहले वो 40 घंटे के लिए रोजों में ठहरा करते थे। फिर उन्होंने ये प्रोसीजर 7 दिनों तक किया कि हम 7 दिन के लिए, क्योंकि 7 काबिलियत का आदत है, तो हम 7 दिनों के लिए रोजे में ठहरेंगे। और कुछ अर्सा के बाद ये 7 दिनों का प्रोसीजर 40 दिनों में तब्दील हुआ। और 40 दिन और 40 फिगर बाइबल मुकद्दस में हमारे लिए बड़ी अहमियत रखता है, क्योंकि 40 का अदद जो है वो यीशु मसीह का 40 दिन में रोजों में ठहरने का एक निशान और एक सिंबल है ईमानदारों के लिए। और ना सिर्फ यीशु मसीह का सिंबॉलिकली 40 दिन में रोजे ठहरने के लिए उसको जाहिर किया जाता है, बल्कि ये 40 का अदद इस्राएल का 40 साल वो जो सफर था उसका भी इजहार करता है। ये जो रोजों का सीजन है, मुख्तलिफ कलीसियाएं इसको मुख्तलिफ तरीके से मनाते हैं। कुछ लोग इस सीजन में बहुत ज्यादा खैरात करते हैं, कुछ लोग इस सीजन में बहुत ज्यादा रोजे में और दुआ में ठहरते हैं, कुछ लोग अपने गुनाहों का बहुत ज्यादा इकरार करते हैं और इस बात को एक्सेप्ट करते हैं कि हम गुनहगार हैं और हमें यीशु मसीह के लहू की जरूरत है। सो हर कोई फर्क तरीके से मनाता है। और उसमें से प्रोटेस्टेंट भी ऐसी कलीसिया है जो इस सीजन को सेलिब्रेट करते हैं। और यकीनन हम प्रोटेस्टेंट होते हुए, पेंटिकॉस्टल होते हुए इस बात को इस तरह से सेलिब्रेट करते हैं कि हमारे लिए दुआ और रोजा सिर्फ एक सीजन नहीं है, बल्कि दुआ और रोजा हमारी जीने की रीजन है। हालेलुया। हम सिर्फ किसी खास सीजन में दुआ और रोजे में नहीं ठहरेंगे, बल्कि हम पूरा साल थ्रू आउट अपनी लाइफ दुआ और रोजे को अपना मामूल और अपना नज़्म ज़ब्त बनाएंगे। सो हमारे लिए दुआ और रोजा नहायत जरूरी है। यकीनन खुदा ने बनी इस्राएल को रोजे का हुक्म दिया, उनको कहा कि आपने रोजा रखना है। और लफ्ज रोजे का मतलब है जान को दुख देना, लेबर ऑफ सोल, अपनी जान को दुख देना। और खुदा ने बनी इस्राएल से कहा कि तुम मेरे लिए रोजा रखना। और बाइबल मुकद्दस में बहुत सी रोजे की इकसाम मिलती है। हमें 40 दिन का रोजा मिलता है, फिर हमें मूसा का रोजा मिलता है, हमें आस्तर का रोजा मिलता है जो 3 दिन का था, फिर 2 दिन का रोजे का जिक्र मिलता है, दानियल नबी का 21 दिन का रोजा हमें मिलता है। और ये मुख्तलिफ तरीकों से रखे हुए रोजे हैं। लेकिन मेरे जीतो, जो रोजे का पैटर्न खुदा ने बनी इस्राएल को इंट्रोड्यूस करवाया वो शाम से शाम तक था। हालेलुया। वो कब से कब तक का था? शाम से शाम तक। हम कोई सितारा देखकर रोजा बोलते या रखते नहीं है, बल्कि एक शाम से जब शाम शुरू हो तो हमारे रोजे का आगाज और अगली शाम तक वो हमारा रोजा कंप्लीट हो। और ये खुदा का दिया हुआ पैटर्न है। और यकीनन हम नहीं जानते कि हमारी जिंदगी में कौन सी तासीरें कब काम करती हैं। रूहानी आलम से हम इतने ज्यादा वाकिफ नहीं हैं, लेकिन हमारा खुदा जानता है कि रूहानी आलम में रहने वाली रूहें और तासीरें किस तरह से ईमानदारों की जिंदगी में काम करती हैं। सो खुदा ने एक बड़ा खूबसूरत हमें रोजे का पैटर्न दिया है, और वो एक शाम से दूसरी शाम तक का है। और ये औकात का बेहतरीन है रोजे के लिए, क्योंकि ये हमारे खुदा ने दिए हैं। अब मैंने कहा कि हमें बाइबल मुकद्दस में ग्रुप फास्ट का भी जिक्र मिलता है, और कौम पूरी भी एक रोजे में ठहरती हुई नजर आती है। और यकीनन ये बहुत अच्छा पैटर्न है। क्यों? क्योंकि अगर कोई पूरी कलीसिया रोजे में ठहरती है तो ये उस कलीसिया के लिए बड़ी बाबरकत बात है। अगर पूरा खानदान रोजे में ठहरे तो ये भी बड़ी बाबरकत बात है। अगर मियां बीवी यानी एक जोड़ा रोजे में ठहरता है तो ये भी उसके लिए बड़ी बरकत की बात है। और जब मैं रोजे पर कर रही थी, मेडिटेट कर रही थी सरमन पर, और मैं जब दुआ में ठहरी तो पाकरू ने मेरे दिल में एक बात डाली कि गुड लाइफ चर्च की खवातीन सिर्फ एक दिन रोजे में ठहरें। और हम किसी पर भी इम्पोज नहीं करेंगे, हम जितनी खवातीन हैं, और खुदा ने मुझे एक मकसद भी दिया है, मैं आप लोग फीमेल्स के साथ जरूर शेयर करूंगी। और एक दिन हम लोग जरूर इन 40 दिनों में कोई भी एक दिन हम डिसाइड करके रोजे में जरूर ठहरेंगे। आमीन। लेकिन हमारे लिए रोजे में ठहरना नहायत जरूरी है, क्योंकि रोजा हमारी रूहानी तरक्की का बाइस बनता है। रोजा हमें रूहानी तौर पर मजबूत करता है, रोजा हमारी रूहानी तरक्की का बाइस बनता है। मैंने कहा पैटर्न वही जो खुदा ने हमें दिया है, शाम से शाम तक। और जब बात रोजे की आती है तो यकीनन ईमानदार होते हुए हमारे दिल में कोई ना कोई मकसद होता है रोजे का।
اور بڑا اچھا ہو کہ ہم ایک وقت میں ایک ہی مقصد کے لیے روزہ رکھیں، ایک وقت میں ایک ہی مقصد کے لیے روزہ رکھیں، تاکہ ہم اپنے اس مقصد پر فوکس کر سکیں، ہم اپنے اس مقصد کے بارے میں سوچ سکیں۔ بہترین مقصد روزے کا کیا ہے؟ ہم روزہ رکھتے ہیں ہم مالی طور پر بحال ہو جائیں، ہم روزہ رکھتے ہیں ہماری زندگی سے بیماری چلی جائے، ہو سکتا ہے ہم روزہ رکھیں ہمارے گھر سے لڑائی جھگڑا چلا جائے، ہو سکتا ہے ہم روزہ رکھیں میرا فلاں مسئلہ ٹھیک ہو جائے، لیکن سب سے بہترین وجہ روزے کی اگر ہو سکتی ہے تو وہ ایک ایماندار کے لیے یہ ہے کہ وہ خدا سے بہتر تعلقات چاہے، وہ خدا کے تعلق میں مضبوط ہونے کے لیے روزے میں ٹھہرے، کہ میں اپنے خدا کے ساتھ روحانی ترقی میں بڑھتے ہوئے ایک تعلق میں مضبوط ہوتا چلا جاؤں۔ بہترین روزے کا مقصد ہے کہ ہم روحانی نعمتوں کو مانگیں، روزے کا بہترین مقصد ہے کہ ہم روحانی پھلوں کو، پاک روح کے پھلوں کو اپنی زندگی میں مانگیں، اور اس سے بہتر روزے کا کوئی مقصد ہو نہیں سکتا ہے۔ کہ ایماندار کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی روحانی ترقی کے لیے روزے میں ٹھہرے۔ دیکھیں ہم بہت سی چیزوں کے لیے دعا کرتے ہیں، خدا میرے یہ مسائل ہیں تو اس کو حل کر کے، ہم جانتے ہیں خدا کے علاوہ کسی کے پاس ہمارے مسائل کا حل نہیں ہے، ہم دعا کرتے ہیں خدا ہماری دعاؤں کا جواب دیتا ہے، لیکن بہت سی ایسی دعائیں ہوں گی جن کو ہم کرتے ہیں اور ابھی تک ان کا جواب نہیں ملا۔ میرے عزیزو بہت سی ایسی دعائیں ہیں، دعا جب ہم کرتے ہیں یقیناً خدا جواب دیتا ہے، لیکن ایک ایسی چیز ہے جو ہماری دعا کو، ہماری دعا کے دلائل کو مضبوط کرتی ہے تو وہ روزہ ہے۔ ہاللیلویہ۔ ہماری دعا میں اگر کوئی طاقت بھر سکتا ہے تو وہ روزہ ہے۔ جب آپ دعا اور روزے میں ٹھہرتے ہیں تو آپ کی دعا میں اور زیادہ تقویت آ جاتی ہے، اور بہت سی ہماری زندگی میں تاثیریں، بیماریاں اور ایسی چیزیں ہیں جو روزے کے بغیر نہیں جاتی۔ آپ مقدس متی کی لکھی انجیل پڑھیں، اس کے 17 باب کی 21 آیت میں یسوع مسیح فرماتے ہیں یہ قسم دعا اور روزے کے بغیر نہیں جا سکتی۔ اس کا مطلب اگر یسوع مسیح اس بھید کو ہم پر واضح کر رہے ہیں کہ میری اور آپ کی زندگی میں سرٹن چیزیں ایسی ہیں، کچھ ایسی تاثیریں ہیں جو صرف تبھی ہماری زندگی میں سے جائیں گی جب ہم دعا اور روزے میں ٹھہریں گے۔ ہاللیلویہ ہاللیلویہ۔ سو دعا اور روزہ ہمارے لیے کس قدر اہم ہے، روزہ ہماری زندگی میں کس قدر اہمیت رکھتا ہے، اس بات کو یسوع مسیح نے جب پہاڑی واز کیا، وہ بھی مقدس متی کی انجیل میں لکھا ہے، اور یسوع مسیح نے جب پہاڑی واز کیا وہ غالباً 3 ابواب پر مشتمل ہے۔ اس پہاڑی واز میں یسوع مسیح نے کہا جب تم روزہ رکھو، یہ حوالہ بھی ہم نے پڑھا، یسوع مسیح کیا فرماتے ہیں جب تم روزہ رکھے۔ اور دیکھیں کتنی خوبصورت بات ہے کہ یسوع نے ایسا نہیں کہا کہ اگر تو روزہ رکھے، یسوع مسیح نے ایسا نہیں کہا کہ اگر تو روزہ رکھے۔ سو میں جب اور اگر کو تھوڑا سا ایکسپلین کرنا چاہوں گی۔ مثال کے طور پر ایرن بھائی ہیں، ان سے میں کہتی ہوں کہ ایرن بھائی میں کہتی ہوں ایرن بھائی اگر آپ دکان پر گئے تو میرے لیے فلاں چیز لے کر آئیے گا، اور میں نے ان سے کہا اگر کا مطلب ہے اگر آپ کا دل کیا تو، اگر آپ نے چاہا تو، اگر آپ کو ضرورت محسوس ہوئی تو جب جائیں گے تو میرے لیے فلاں چیز لے آئیں گے کیونکہ یہ چیز میرے لیے اتنی ضروری نہیں ہے۔ لیکن اگر میں یہ لفظ استعمال کرتی ہوں کہ جب آپ دکان پر جائیں، ہو سکتا ہے آپ شام میں جائیں، صبح جائیں، دوپہر جائیں، جب بھی جائیں یہ چیز لازمی میرے لیے لائیے کیونکہ ضروری ہے۔ یسوع نے یہ نہیں کہا کہ اگر تم روزہ رکھو، یسوع نے کہا جب تم روزہ رکھو، کیونکہ یسوع جانتا ہے کہ ایماندار روزے میں ٹھہریں گے۔ یسوع جانتا ہے کہ ایک ایماندار کے لیے روزہ کس قدر اہم ہے۔ روزہ ہماری زندگی میں معجزات کا کام کرتا ہے، روزہ ہماری زندگی میں روحانی ترقی کا کام کرتا ہے، اور اکثر خادمین کہتے ہیں کہ یسوع نے اگر بشریت میں رہ کر دعا کی ہے، یسوع مسیح کتنی دعا کرتے تھے، ساری رات یسوع مسیح دعا کیا کرتے تھے، اور خادمین کہتے ہیں، بائبل اسکالرز کہتے ہیں اگر یسوع مسیح کو بدن میں رہتے ہوئے، بشریت میں رہتے ہوئے دعا کرنے کی ضرورت تھی تو آپ سوچیں کہ ہمیں دعا کرنے کی کتنی ضرورت ہے۔ تو پھر اس بات کو ہم روزے پر بھی اپلائی کر سکتے ہیں کہ اگر یسوع نے بشریت میں رہ کر روزہ رکھا تو سوچیں میرے اور آپ کے لیے روزہ کس قدر اہم ہے۔ ہاللیلویہ۔ اور جب یسوع مسیح نے 40 دن کا روزہ رکھا اور لکھا ہے آخر کو اسے بھوک لگی اور آزمانے والا اس کے پاس، آزمانے والا کون ہے؟ وہ ابلیس
जो ईमानदारों की जिंदगी में आजमाइश लाता है ताकि वो खुदा की मोहब्बत से डिस्कनेक्ट हो सके, और वो आता है और यीशु मसीह को आजमाता है, और 3 चीजों के लिए आजमाता है। सबसे पहले उस चीज के लिए उस वक्त जिस हालत में यीशु थे, क्योंकि यीशु मसीह को भूख लगी तो उसने सबसे पहले रोटी के लिए यीशु मसीह को आजमाया। फिर उसने यीशु मसीह को आजमाया कि अपने बाप की, अपने खुदा की आजमाइश कर। फिर उसने यीशु मसीह की आजमाइश किस बात पर की कि तू मुझे सजदा कर। आप जानते हैं, अगर यीशु मसीह को इब्लीस ने आजमाने के लिए कलामे मुकद्दस में से रेफरेंसेस का इस्तेमाल किया, तो यीशु मसीह ने भी उसको जवाब देने के लिए कलामे मुकद्दस का इस्तेमाल किया। हालेलुया। अगर कोई शख्स सोचे कि मुझे इल्म बहुत है, मेरे पास कलामे मुकद्दस की बहुत सी तालीमात है, मेरे पास सारी वाक़यात है, मुझे सब कुछ याद है, मुझे बाइबल मुकद्दस का बहुत इल्म है, और अगर वो शख्स दुआ नहीं करता, अगर वो शख्स रोजे में नहीं बैठता, तो इब्लीस उसको बड़ी आसानी से हरा सकता है। हालेलुया। क्योंकि यीशु मसीह रोजे में और दुआ में थे, तो वो उस कुव्वत में भरे हुए थे, वो रूह कुदस की कुव्वत में मजबूत थे, इसलिए उन्होंने इब्लीस को कलामे मुकद्दस के रेफरेंसेस से जवाब दिया। सो आपका सिर्फ इल्म काफी नहीं है, उस इल्म के साथ आपका दुआओं में ठहरना और रोजे में ठहरना भी जरूरी है। अब उस दौर में यहूदी जो थे वो इस्तिस्ना की किताब को इल्हामी किताब नहीं समझते थे। वो समझते थे जो इस्तिस्ना की किताब है ये एक इल्हामी किताब नहीं है। लेकिन जब मेरे और आपके यीशु ने इस्तिस्ना की किताब में से तीनों जवाबात दिए, तो हम ईमानदारों के लिए बात साबित हुई कि इस्तिस्ना की जो किताब है वो एक इल्हामी किताब है। हालेलुया। मेरे अज़ीज़, आपकी जिंदगी में जब मुश्किलात आए, परेशानी आए, दुख आए, तकलीफें आए, तो अपने जमाने को, लोगों को, हालात को या किसी दूसरे शख्स की बात को नहीं सुनना। आपने यीशु मसीह की तरह बार बार एक बात पर फोकस करना है। जैसे यीशु मसीह इब्लीस को कहते हैं लिखा है, वो कहते हैं ये भी लिखा है और ये भी लिखा है। और मेरे और आपके लिए आज भी अगर कोई चीज उम्मीद है, आजमाइशों पर गालिब आने के लिए कोई हथियार है, तो वो लिखा है। हालेलुया। मेरी और आपकी तसल्ली वही है जो लिखा है। मेरी और आपकी कामयाबी वही है जो लिखा है। इससे बढ़े मेरे और आपके लिए ना कोई खुशनुदी है और ना ही कोई उम्मीद है। हालेलुया। सो अगर यीशु मसीह ने कलामे मुकद्दस का इस्तेमाल किया, तो मेरे और आपके लिए भी कलामे मुकद्दस इस कदर अहम है। आज हम ज्यादा इस बात पर फोकस नहीं करेंगे कि रोजे का हमारी रूहानी जिंदगी के साथ क्या लेना देना है, या रोजा हमारी रूहानी जिंदगी में क्या अहमियत पैदा करता है। आज हम रोजे का एक जिस्मानी पहलू देखेंगे कि रोजा हमारी जिस्मानी जिंदगी में क्या तब्दीलियां रूनुमा करता है, या रोजा हमारी जिस्मानी जिंदगी के लिए क्या फायद रखता है। कलामे मुकद्दस के बारे में लिखा है ये 2 धारी तलवार है। कलामे मुकद्दस के बारे में क्या लिखा है? ये 2 धारी से मुराद ये दोनों साइड से कट करती है। ये आपकी रूहानी जिंदगी को तो बेहतरी देती है, ये आपकी जिस्मानी जिंदगी के लिए भी बेहतरी रखती है। और मैंने कहा आज हम रोजे का जिस्मानी पहलू देखेंगे। इंग्लिश में एक कोटेशन है, preachers dig their grave with their teeth। ये जो खातमीन है, जो पादरी हज़रात हैं, जो कलाम की मनादी करने वाले हैं, वो अपनी कब्र अपने दांतों से खोदते हैं। और उसका मतलब ये है, क्योंकि खातमीन के बारे में ये तस्वर किया जाता है कि वो बहुत खाते हैं। हम अक्सर देखते हैं, हम आम मुआशरे में बैठे हों, तो जो शख्स ओबीस हो, जिसकी तोंद निकली हो, तो हम उसे कहते हैं आप पादरी के जैसे लगते हैं। ऐसा है कि नहीं? हम कहते हैं सलीम भाई ये तजुर्बा कर चुके हैं। हम लोग जिसकी तोंद निकली हो, हम कहते हैं ये पादरी की इसकी शख्सियत है, इसकी पर्सनैलिटी पादरियों वाली है, क्योंकि हमारे जहन में ये बात बैठ चुकी है कि जो पादरी है वो बेचारा जब जहाँ जाता है उसे खाना पड़ता है। जब वो खाता है तो उसका जो स्टमक है वो हेल्दी तौर पर ग्रो नहीं करता है, जिसकी वजह से वो उसकी तोंद निकल आती है, वो ओबीस हो जाता है। हालांकि ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर कोटेशन बनी है तो कुछ लेकर बनी होगी। और यकीनन हम आपके घर जब विजिट के लिए जाते हैं, आप मोहब्बत का, शफकत का इजहार करते हैं, यकीनन आप खुदा की इज्जत करते हैं, आप हमें कुछ ना कुछ ऑफर करते हैं। और गुड लाइफ चर्च इस बात का गवाह है कि हम हर घर से चाय नहीं पीते, हम सिर्फ एक विजिट में एक ही घर से चाय पीते हैं। और आप लोग के जितने भी तकल्लुफात हैं, हम उसके लिए बरकत भी चाहते हैं। खुदावंद आपको जरूर बरकत दे, क्योंकि आप खातम के घर आने पर जो खाना ऑफर करते हैं, आप जो कुछ भी देते हैं या आप ऑफरिंग देते हैं, यकीनन ये आपकी खुदा के साथ मोहब्बत है। हालेलुया। हमें आप खातम के जरिए से खुदा
خدا سے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں. سو یہ آپ کے دل میں خدا کے لیے محبت ہے تو ہم اس محبت کو ٹھکرانے والے حقدار نہیں ہیں. لیکن ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ کچھ ہائیجینک ہمیں آفر کریں. ہم ضرور لیں گے. ہم آپ کے لیے برکت کی دعا بھی کریں گے. کیونکہ ہمارے کلچر میں چائے بہت عام ہے تو ہر کوئی چاہتا ہے ہمیں چائے پلائے. ہم ہر ایک سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ ہم چائے نہیں پئیں گے کیونکہ چائے میں نکوٹین ہے اور وہ کافی خطرناک ہو سکتی ہے. سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پادریوں کے لیے کہا جاتا ہے کہ وہ بہت, میں جب چھوٹی ٹین ایج میں تھی تو میں اپنے خادم کے ساتھ وزٹس کے لیے جایا کرتی تھی اور ہم زیادہ بھٹوں پہ جاتے تھے, ایسی جگہوں پہ جہاں پہ زیادہ خدمت نہیں ہوتی. تو بہت چائے پی ہم نے, بہت زیادہ چائے پی, سارا دن چائے پیتے تھے. اور مجھے لگتا ہے وہ ایک ایج کے حصہ میں ہمارے وہ پاسٹر صاحب بہت بیمار بھی ہوئے تھے اور میرا ایمان ہے وہ چائے کی وجہ سے ہوئے تھے. سو کوشش کریں اپنے خادم کو اچھا بہترین اور ہائیجینک آفر کریں, لیکن اسی بجٹ میں جس بجٹ میں آپ چاہے اور کچھ ایسا ارینج کرتے ہیں, آپ کوئی زیادہ ایکسٹرا نہیں کریں. خداوند آپ کو برکت دے. ایک اور بڑی اہم کوٹیشن ہے اور شکر ہے خدا کا ڈیڈی اور فرحان بڑے ہینڈسم پاسٹر ہیں. میں چاہتی ہوں ان کے لیے ایک دفعہ زوردار خداوند کے شکر گزار ہیں. ہمارے ڈیڈی ایج کے اس حصہ میں بھی اپنی اسمارٹنس کی بڑی فکر کرتے ہیں اور ان سے انسپائر ہو کر ہم بھی تھوڑی تھوڑی کوشش کرتے ہیں ہم بھی اسمارٹ رہیں. ایک اور انگلش کی بڑی مشہور کوٹیشن ہے, The way to a man's heart is through his stomach. کسی بھی انسان کے دل کا راستہ اس کے پیٹ سے ہو کر گزرتا ہے. اس کا آسان مطلب یہ ہے کہ آپ جس کو اچھا کھلائیں گے وہ آپ کے گن گائے گا, جس کو آپ اچھا کھلائیں گے وہ آپ کے گن گائے گا. ہمارا کلچر کھانے پینے پر بہت ڈیپینڈ کرتا ہے. ہم کسی کے گھر جائیں اور ہمیں کوئی اچھا کھانا نہ کھلائے تو ہم ناراض ہو کر آ جاتے ہیں, انہوں نے ہمارے لیے دال بنائی, یہ کیا اور کچھ ایسا, کیونکہ ہمارا کلچر ایسا ہے. اور یہ کمزوری ہے انسان کی کہ کھانا پینا اس کی کمزوری ہے. اسے پسند ہے کہ وہ اچھا کھائے, اچھا فوڈ لے. اور اچھا بھی میں ڈیفائن کروں گی کہ ہم کون سا اچھا پسند کرتے ہیں. لیکن بائبل مقدس میں کھانا جو انسان کی کمزوری ہے, اس میں ہمیں بہت سے ایسے واقعات ملتے ہیں جن کا استعمال سب سے زیادہ ابلیس نے کیا. کھانا اگر انسان کی کمزوری ہے تو اس کا غلط استعمال سب سے زیادہ کس نے کیا ہے؟ ابلیس نے کیا ہے. آپ پیدائش کی کتاب کا مطالعہ کریں, اس کے جو ابتدائی ابواب ہیں اس میں ہوا کے پاس جب ابلیس آتا ہے اس کے ساتھ نیگوشیٹ کرتا ہے, پھل کے بارے میں بات چیت کرتا ہے, تو آپ جانتے ہیں ہوا پھل کو دیکھ کر کیا کہتی ہے؟ یہ کھانے کے لیے اچھا ہے. کیا کہتی ہے؟ کھانے کے لیے اچھا ہے. آج بھی ہم سوچتے ہیں بس وہ چیز کھائیں جو کھانے کے لیے اچھی ہو, اندر جا کے وہ کچھ بھی کرے, کھانے کے لیے اچھے ہونا ضروری ہے. اور یہ ہمارا غلط اثر ہے کیونکہ ہم بہت سی چیزیں ایسی پسند کرتے ہیں جو ہماری صحت کے لیے ٹھیک نہیں ہے, لیکن ہم اس لیے پسند کرتے ہیں کیونکہ وہ کھانے کے لیے اچھا ہے. اور ہوا نے بھی ایسا ہی کہا کہ یہ کھانے کے لیے اچھا ہے. تھوڑا سا آگے چلیں تو نوح نبی نے جب طوفان ختم ہوا, جب زمین پر اپنے خاندان کو کشتی سے نکال کر لائے تو انہوں نے انگوروں کا پاکستان لگایا. چونکہ اپنا پاکستان تھا, سارا کچھ اپنا تھا, انگور بھی اپنے تھے, بہت سارے انگور تھے, تو میں بھی بہت زیادہ بنا لی. اور جب میں بہت زیادہ بنا لی تو پھر پی بھی بہت زیادہ لی, اور جب بہت زیادہ پی تو برہنہ ہو گیا اور ایک بڑی غیر مناسب سچویشن کریٹ ہوئی جس کی وجہ سے ان کے بیٹے پر ایک لعنت رہی. یعنی کھانا پینا بھی گناہ کی وجہ بنتا ہوا نظر آتا ہے. ہم تھوڑا سا آگے چلیں, عیساؤ اور یعقوب دونوں بھائی تھے اور ان دونوں میں کلیش رہتا تھا اس وجہ سے کیونکہ جو اسحاق تھا وہ اپنے بیٹے عیساؤ سے محبت کرتا تھا اور ربکہ جو تھی وہ اپنے بیٹے یعقوب سے محبت کرتی تھی. اب اسحاق کی وجہ کیا لکھی ہے کہ وہ عیساؤ سے کیوں محبت کرتا تھا؟ وجہ کیا لکھی ہے؟ کیونکہ وہ اس کے لیے گوشت لاتا اور اچھے اچھے کھانے بنا کر اس کو کھلاتا. کیا یہ وجہ ہے آپ کی کسی کے ساتھ محبت کی کہ وہ آپ کو بڑے اچھے کھانے کھلائے؟ اب اسحاق اپنے بیٹے عیساؤ سے اس لیے محبت کرتا تھا کیونکہ وہ شکار کر کے لاتا اور اس کو کھانا کھلاتا تھا. ایک دن عیساؤ کو بہت بھوک لگی ہوتی ہے اور وہ گھر آتا ہے, یعقوب جانتا ہے کہ بھوک کا فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے. اب عیساؤ جب گھر آتا ہے بڑی بھوک لگی ہوتی ہے اور کہتا ہے تم جو بنا رہے ہو مجھے کھانے کو دو, اور یعقوب کہتا ہے کہ تم مجھے اپنے پہلوٹے ہونے کا حق دے تو میں یہ تجھے کھانا دے دوں گا. اور عیساؤ اس قدر بھوک سے نڈھال ہوتا ہے کہ اسے کہتا ہے کہ تو پہلوٹے ہونے کا حق لے لے اور مجھے کھانے کو کچھ دے دے, میں مرا جاتا ہوں. آج بہت سے ایماندار صرف کھانے کے پیچھے اپنے ایمان کو بیچتے ہیں. آج بہت سے ایماندار صرف کھانے کے لیے اپنے پہلوٹے نہیں تو لے پالک ہونے کا حق ضرور کھو رہے ہیں. وہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے ملے ہوئے اس باغ
جو حق ہے وہ اسے ضرور کھو لیتے ہیں، صرف اس بات کے لیے چند لمحوں کی بھوک کے لیے۔ لیکن خدا اپنے لوگوں کو یہ بات سکھانا چاہتا ہے کہ انسان صرف روٹی ہی سے نہ جیتا رہے گا بلکہ ہر اس بات سے جو خدا کے بنی اسرائیل نے خدا کے حضور کھانے پینے میں گناہ کیا، اور میں بتا رہی ہوں کہ کھانے پینے کا یہ جو ہماری کمزوری ہے کھانا پینا، ابلیس اس بات کا بڑا فائدہ اٹھاتا ہے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ کھانے پینے سے بھی گناہ ہوتا ہے، خدا کیوں کر اس قدر ملول ہوگا ہمارے کھانے پینے سے؟ تو میرے سے تو یہ جو ہمیں بھوک لگتی ہے یہ خدا نے دی ہے۔ اگر آپ کو نیند آتی ہے تو یہ بھی کس نے دی ہے؟ خدا نے دی۔ آپ کو پیاس لگتی ہے یہ بھی خدا نے دیا، اور یہ سب آپ کے فوائد کے لیے ہے، آپ کے لیے مفید ہے۔ بھوک لگنا، پیاس لگنا، نیند آنا، یہ سب آپ کے لیے ٹھیک ہے۔ تو پھر ان میں پرابلم کب آتی ہے؟ ان میں پرابلم تب آتی ہے جب یہ بھوک، یہ پیاس، یہ نیند خدا کی جگہ لے لیتی ہے۔ جب آپ یہ سوچیں کہ مجھے سونا ہے، آج میں عبادت پہ نہیں جاؤں گا، تو آپ کی نیند میں خدا کی جگہ لے لیا، اور اس بات سے خدا کو پرابلم ہے۔ جب آپ کھانا کھانے کے لیے، کچھ کھانے پینے کے لیے آپ اس طرح سے اہتمام میں لگ جاتے ہیں کہ آپ خدا کے کلام کو نہیں سن پاتے، خدا کے کلام پر فوکس نہیں کر پاتے، تو آپ کے کھانے پینے نے خدا کی جگہ لے لی، اور میں نے کہا تب پرابلم شروع ہوتی ہے۔ اور پولس رسول ایسے لوگوں نے کہتی ہیں ان کا خدا پیٹ ہے، وہ کس کی مانتے ہیں؟ اپنے پیٹ کی، اپنی ضروریات کی، اپنی خواہشات کی، اپنی مرضی کی۔ وہ اپنی مرضی سے زندگی گزارنا چاہتے ہیں، وہ نہیں چاہتے کہ خدا ان کو لیڈ کرے۔ لیکن میرے عزیزو، آپ کا خدا آپ کو یہ سکھانا چاہتا ہے کہ یہ سونا، کھانا پینا اور پیاس لگنا اور نیند آنا یہ خدا کی طرف سے آپ کے لیے نعمتیں ہیں۔ ان نعمتوں کو خدا کی جلال کے لیے استعمال کرنا چاہیے۔ ہاللویا۔ خدا چاہتا ہے کہ آپ جانیں کہ کھانا پینا، سونا اور یہ جتنی بھی جسمانی ضروریات ہیں یہ خدا کے نزدیک آپ کے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتی۔ ہمارے لیے پہلا درجہ خدا کا ہے، پھر ہماری بھوک، پھر پیاس ہے۔ فرائیڈے میٹنگ میں بہت سے لوگ تھے جو ڈیوٹی کے بعد آئے تھے، اور میں ان کے چہروں سے دیکھ پا رہی تھی، تھکاوٹ مجھے نظر آ رہی تھی، لیکن میں آپ کو بتا دوں اس دن آپ نے عبادت میں آ کر اپنے خدا کو ضرور خوش کیا۔ ہاللویا، ہاللویا، ہاللویا۔ اب بہت سے لوگ اکثر یہ سارا دن ڈیوٹی کر کے آتے ہیں، اور آپ کو پتا ہے ہم جہاں بھی ڈیوٹی کریں چونکہ وہ ہمیں پے کرتے ہیں تو اچھا خاصا ہم سے کام لیتے ہیں، ہم کہیں بھی ہوں وہ ہم سے کام لیتے ہیں کیونکہ وہ ہمیں پے کرتے ہیں۔ اب ہم کھانے پینے کے لیے، اپنی ضروریات کے لیے کماتے ہیں، اور بھوک پیاس کے لیے، اپنے پیٹ کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ہم نوکری پر سارا کچھ کرتے ہیں، جتنا کام دیا جائے ہم کر لیتے ہیں۔ لیکن جب ہم شام ہوتی ہے یا عبادت کا وقت ہوتا ہے یا رات کو سونے سے پہلے دعا میں ٹھہرنا ہوتا ہے، تو آپ جانتے ہیں ہمارے الفاظ کیا ہوتے ہیں؟ میں بہت تھک گیا ہوں، آج میں نہیں کر پاؤں گا۔ کیوں؟ کیونکہ ہم اپنے پیٹ کے لیے تو ساری مشقت کر سکتے ہیں، لیکن خدا کے حضور چند منٹ اور چند گھنٹے دعا میں گزارنا ہمیں مشکل لگتا ہے۔ میں نے کہا یہاں پر پرابلم شروع ہوتی ہے۔ خدا چاہتا ہے آپ اس کو ہر چیز میں اول درجہ دیں۔ خدا چاہتا ہے کہ آپ جانیں آپ اس جسم میں سے ہو کر خدا روح کو خوش کر سکتے ہیں، آپ اس جسم میں سے ہو کر اس کے نام کو جلال دے سکتے ہیں۔ اور روزہ جو ہے وہ آپ کا جسم سے روح تک کا سفر ہے۔ روزہ آپ کا جسم سے روح تک کا سفر ہے، یا آپ کا ایسا جرنی ہے جو آپ کو خدا کے قریب لے جاتا ہے۔ آمین، آمین۔ لیکن ایسا کہ بہت سے آدمی روزے پر بہت کم اپنی کلیسیا کو سکھاتے ہیں، روزے کے بارے میں بہت کم تعلیم دی جاتی ہے، بہت کم بتایا جاتا ہے۔ لیکن میرے عزیزوں، میں آپ کو ایک بھید کی بات بتاؤں، جو شخص روزے میں ٹھہرتا ہے اس کے اندر سیلف کنٹرول پیدا ہوتا ہے، اس کے اندر برداشت زیادہ آتی ہے، اس کے اندر صبر زیادہ آتا ہے، اس کے اندر تحمل زیادہ آتا ہے۔ اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جو شخص روزے میں ٹھہرتا ہے اس کے اندر ڈیسیژن پاور بھی اچھی، اس کو اچھے فیصلے لینے کی قوت بھی روزے کے وسیلہ سے ملتی ہے۔ اور اب سوال یہ ہے کہ اگر روزے کے اتنے فوائد ہیں تو پھر لوگ روزہ کیوں نہیں رکھتے؟ تو سب سے پہلی وجہ جو لوگ روزہ نہیں رکھتے وہ یہ ہے کہ ہمیں لیگلزم کا بہت ڈر ہے کہ یہ قانونی حیثیت نہ اختیار کر دے۔ جب کوئی غیر مسیحی ہم سے، میرا اپنا پرسنل ایکسپیرینس ہے، جب کالج میں فرینڈس پوچھتی تھی آپ لوگ کے روزے ہیں تو میں بڑی خوش ہوتا کہ نہیں ہم پہ فرض نہیں ہے، ہم نہ بھی رکھیں تو کام چل جاتا ہے۔ حالانکہ میں سمجھتی ہوں کسی بھی اور قوم کے روزوں کی نسبت ایماندار جو مسیحی ہیں سب سے زیادہ اہمیت اگر کسی کے لیے روزے کی ہے تو وہ مسیحیوں کے لیے۔ اور ہم بڑے خوش ہوتے تھے اس بات کے لیے کہ ہم پر روزے فرض نہیں۔ اور میں آپ کو ایک چیز بتا دوں، جو شخص راست باز ہے، جو یسوع کی محبت سے آشنا ہے، اس کے لیے خدا کے منہ سے نکلی ہر بات
कानूनी हैसियत रखनी है। हालेलुया। उसके लिए हर चीज लीगलिज्म है। वो हालेलुया। दुआ में ठहरना हो, वो हदिया देना हो, वो खैरात करना हो, वो दाई में देना हो, वो रोजे में ठहरना हो या चर्च में आकर इबादत करना हो, उसके लिए हर बात क्या रखनी है? कानूनी हैसियत रखी रखती है। है। मैंने कहा लोग रोजा इसलिए नहीं रखना चाहते कि कहीं ये कानूनी हैसियत ना हासिल कर जाए, ये एक ऐसा रिचुअल ना बन जाए कि हमें हर हाल में रोजा रखना पड़े। दूसरी वजह जो लोग रोजा नहीं भी रखते उसकी वजह asceticism, सनसनीखेज़ी है। लोग बहुत खौफ ज़्यादा है रोजे को लेकर कि 24 घंटे कुछ भी नहीं खाना, पानी भी नहीं पीना, 24 घंटे के लिए हम भूखे रहेंगे, हम तो कमजोर हो जाएंगे, हम तो बीमार पड़ जाएंगे, मुझसे तो भूख नहीं बर्दाश्त होती, मेरे लिए करना नामुमकिन है, मेरे लिए बड़ा मुश्किल है। इवन हम अपने भाइयों को, अपनी बीवी, अपने शोहर को मना करते हैं कि आप रोजे में ना ठहरे, बड़ा मुश्किल है रोजे में ठहरना। क्यों? क्योंकि हमारे अंदर एक सनसनीखेज़ी है रोजे को लेकर। और तीसरी बड़ी वजह ये भी है कि लोग समझते हैं कि बाइबल मुकद्दस में रोजा हम पर लाजम नहीं है। लेकिन मेरे जीजो, यीशु ने कहा कि जब तुम रोजा रखो, क्योंकि यीशु जानते हैं कि ईमानदार रोजे में ठहरेगा। यीशु यहाँ पर ये बात वाज़ह करते हैं कि हर ईमानदार का काम है कि वो रोजे में ठहरे। वो रोजे में ठहरेगा तो उसके लिए चीजें बड़ी मुफीद साबित होंगी। मैंने कहा आज हम सीखेंगे, आज हमारा जो मैसेज है, जो सरमन जो हम खुदा के कलाम में से सीख रहे हैं, उसका पर्पस है कि हम जाने कि रोजा हमारी जिस्मानी जिंदगी के लिए क्या अहमियत रखता है। यानी रोजा एक जिस्मानी जंग है। क्या माना है आज का? रोजा एक जिस्मानी जंग है। यकीनन हम जब भूख में होते हैं, बहुत से लोग भूख नहीं बर्दाश्त करते, लेकिन जब रोजे में होते हैं तो बर्दाश्त करना पड़ता है। आप रोजे में होते हैं, कोई बदतमीजी भी करे तो आपको चुप रहना पड़ता है। आप रोजे में हो तो कोई गलत बात हो रही हो तो आपको फिर भी खामोश रहना पड़ता है। कोई आप पर शाउट करे तो आपको खामोश रहना पड़ता है, क्योंकि आपके दिल में ये ख्याल होता है कि मैं रोजे में हूँ। तो रोजा आपके अंदर क्या पैदा कर रहा है? बर्दाश्त, तहम्मुल, सब्र, और ये ऐसी चीज है जो रूह को 10 के फल है। हालेलुया। रोजे में रहते हुए हालेलुया। सो ये 3 वजूहात हैं कि लोग रोजा नहीं रखते। अब मैं जो जिस्मानी तौर पर रोजे के चंद फवाइद आपके साथ शेयर करूंगी, उनके बाद कोई वजह नहीं बनती कि हम रोजे में ना ठहरे। मैं जिस्मानी तौर पर रोजे के फवाइद पर मैंने बहुत रिसर्च की। WHO बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है। मैंने उनके पेजेस पर उनके आर्टिकल्स पढ़े ताकि मैं गुड लाइफ चर्च को कुछ ऐसा मटेरियल दे सकूं जिससे हमारे दिल में ये बात हो कि खुदा का कलाम 2 धारी तलवार है। जब खुदा कहता है कि रोजा रखो तो बस सिर्फ रूहानी तरक्की नहीं, वो हमारी जिस्मानी तरक्की है। हालेलुया। सो रोजा रखने के साइंटिस्ट जो हैं, जो स्पेशली बायोलॉजिस्ट हैं, वो इस बात को वाज़ह करते हैं कि जो लोग हफ्ते में एक बार या महीने में 1 से 2 बार रोजे में ठहरते हैं, उनकी जिस्मानी सेहत में क्या तब्दीलियां आती है। सब खवातीन के लिए गुड न्यूज है। सबसे पहली, वेट लूज होता है। रोजा रखने से वजन कम होता है। सो जो भी विलिंग हो आप जरूर इसको अपनी जिस्मानी सेहत के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं कि जो लोग रोजे में ठहरते हैं उनका वजन कम होता है। मैं बायोलॉजिकली थोड़ा सा आपको इसको बताऊंगी कैसे होता है। जब हम खाना खाते हैं, हमारे जिस्म को खुदा ने बहुत ट्रेन किया। हम शायद इतने ट्रेन नहीं है जितना हमारा दिमाग और हमारे जिस्म में हर एक सेल खुदा की ट्रेनिंग पर काम करता है। सो खुदा ने हमारी बॉडी को ट्रेन किया है। जब हम खाना खाते हैं तो हो सकता है कि हमारे जिस्म को 1 रोटी की एनर्जी की जरूरत हो, तो जब हम 2 रोटियां खाते हैं तो हमारा जिस्म क्या करता है, वो 1 रोटी की एनर्जी को हमारे जिस्म में इस्तेमाल कर लेता है, और वो जो 1 रोटी की एनर्जी होती है उसको, जिसे हम चर्बी कहते हैं, फैट्स की सूरत में हमारी बॉडी में कहीं पे स्टोर कर देते हैं। जैसे हम फ्रिज में खाना रखते हैं, बच जाए तो बाद में खा लेंगे, हम स्टोर करते हैं खाना। इसी तरह हमारी बॉडी भी एक्स्ट्रा फूड को स्टोर कर लेती है, जिसके बायस क्या होता है, रोज रोज एक्स्ट्रा फूड जमा होने के बाद, क्योंकि हम फिजिकल एक्टिविटी ना भी करते हो तो बहुत ज्यादा खाना जमा होने के बाद हमारा जिस्म बढ़ना शुरू हो जाता है, हम वेट गेन करना शुरू कर देते हैं। और जब वेट गेन करते हैं और आप रोजे में ठहरते हैं तो क्या होता है, अब जिस्म को खबर मिलती है, इत्तला मिलती है कि भाई आज खाना नहीं आया, आज सप्लाई नहीं आई, अब एनर्जी भी चाहिए, चलना फिरना भी है, काम भी करना है, तो अब क्या करेंगे, तो ब्रेन बॉडी को ऑर्डर करता है वो जो स्टोर किया हुआ था उसको निकाले, गर्म करें और खाएं। तो आपका जिस्म आपके अंदर जो चर्बी जमा हुई होती है उसको इस्तेमाल करता है ताकत के लिए, एनर्जी के लिए। तो चंद दिनों तक, चंद महीनों तक आपका वेट लूज हो जाता है। आमीन। तो ये जिस्मानी फायदा है जो लोग रोजे में ठहरते हैं। वो लोग जो महीने में 1 बार
یا 2 بار روزے میں ٹھہرتے ہیں ان کی عمر بھی ریسرچ کے مطابق زیادہ لمبی ہوتی ہے. کیا ہوتا ہے آپ نے دیکھا رات میں ہلکا پھلکا کھانا کھاتے ہیں اور سو جاتے ہیں, جب صبح اٹھتے ہیں ہمیں بہت زیادہ بھوک لگی ہوتی ہے. ہوتا کیا ہے ہماری باڈی میں کھانا ہضم کرنے کا ایک سسٹم ہے جس کو میٹابولزم کہا جاتا ہے. جب ہم صبح اٹھتے ہیں ہمارا میٹابولزم ایکٹیو ہوتا ہے, ریڈی ہوتا ہے, ہم کچھ بھی کھائیں گے وہ ہضم کر جاتا ہے. اس لیے ڈاکٹر سب سے کہتے ہیں صبح کے ٹائم آپ پراٹھے کھائیں, انڈے کھائیں, ہیوی فوڈ لیں, کیونکہ آپ کی باڈی ریڈی ہے اس کو جو ہے کنزیوم کرنے کے لیے. تو جب ہم جو بھی کھاتے ہیں وہ ہضم ہو جاتا ہے, اور اسی لیے صبح کے ناشتے کو بریک فاسٹ کہا جاتا ہے, کیونکہ آپ نے رات بھر ایک روزے کی حالت میں ہوتے ہیں, صبح وہ روزے کی حالت ٹوٹتی ہے. اب جب کوئی شخص روزے کی حالت میں ہوتا ہے تو اس کی عمر کیسے لمبی ہوتی ہے؟ میں نے کہا جسم کو, برین کو آرڈر جاتا ہے کہ خطرہ ہو گیا, اور خطرہ کیا ہے کہ آج 24 گھنٹوں کے لیے کھانا نہیں آ رہا, نہ روٹی آ رہی ہے, نہ پانی آ رہا ہے, تو ہم بھوکے مر جائیں گے. تو خدا نے آپ کے سیلز کو ایسی ایبلٹی دی ہے, وہ سیلز جو سست پڑے ہوتے ہیں, جو تھکے ہوتے ہیں, جو ٹوٹ گئے ہوتے ہیں, وہ سیلز پھر سے ریجنریٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. ہاللیلویا. اب میں سیلز کی ایگزامپل ایسی دیتی ہوں, گھر میں کوئی بندہ بیمار اور اس کی طبیعت نہ ٹھیک ہو تو چور آ جائے تو وہ بیمار بھی اٹھ کے بھاگے گا, حالانکہ پہلے اٹھا نہیں جا رہا, پہلے گلاس کا پانی بھی نہیں اٹھایا جا رہا, لیکن اگر چور آ جائے نا تو وہ بیمار سب سے آگے ہو کے بھاگے گا. اسی طرح ہماری باڈی کے سیلز کے ساتھ ہوتا ہے. کئی بے ہوش بھی ہو جاتے ہیں, کئی بے ہوش بھی ہو جاتے ہیں چور کو دیکھ کے. جب آپ کی باڈی کو تھریٹ ملتا ہے, وارننگ ملتی ہے کہ کھانا نہیں آیا جسم میں, خوشی آپ نے روزے کو سیریس نہیں لینا. جب باڈی کو تھریٹ ملتا ہے کہ آپ کو کھانا نہیں مل رہا تو آپ کی باڈی کے اندر وہ سیلز جو ڈیڈ ہو رہے ہیں, جو سست ہیں, جو کام نہیں کر رہے, وہ پھر سے ریجنریٹ ہونا شروع ہوتے ہیں. اور دوسرا کام کیا ہوتا ہے, آپ کی باڈی نئے سیلز پروڈیوس کرنا شروع کرتی ہے, اس خوف میں کہ کہیں ہم بھوک سے نہ مر جائیں. سو آپ کی باڈی آٹو جنریٹڈ ہوتی ہے, جس کو خدا نے اتنی خوبصورتی سے خلق کیا. روزے کی حالت میں آپ کی باڈی کا میٹابولزم ایکٹیو ہوتا ہے, روزے کی حالت میں آپ کے نئے سیلز بنتے ہیں, روزے کی حالت میں آپ کے جسم میں پڑے بیمار سیلز بھی ٹھیک ہونا شروع ہو جاتے ہیں. میں چاہتی ہوں آپ ایک دفعہ خدا کی اتنی خوبصورت سائنس کے لیے زور ڈالتے ہیں. اس کے بعد میں نے کہا ہم زیادہ تر ایسی چیزیں کھاتے ہیں جو ہمیں کھانے میں اچھی لگتی ہیں. فاسٹ فوڈ بچوں کو بہت پسند ہے, شاورماز ہو گئی, برگر, پیزا, ایسی چیزیں بہت پسند کی جاتی ہیں. سو ان چیزوں کے اندر ٹاکسک مٹیریل زیادہ ہوتا ہے, زہریلے جو ہماری صحت کے لیے ٹھیک نہیں ہے, ان میں زیادہ چیزیں یہ پائی جاتی ہیں. جب ہم وہ کھاتے ہیں تو میں نے کہا ہماری باڈی ایکسٹرا فوڈ اسٹور کر لیتی ہے, سنبھال لیتی ہے. تو جب وہ ایکسٹرا فوڈ اسٹور کرتی ہے تو اس ایکسٹرا فوڈ کے ساتھ کچھ زہریلے ٹاکسک مٹیریل بھی اسٹور ہو جاتے ہیں. چربی کی صورت میں کچھ زہریلے مادے بھی اسٹور ہو جاتے ہیں, وہ ہمارے جسم کے اندر ہوتے ہیں. اور وہ جب اسٹور ہوئے ہوتے ہیں اور آپ روزے کی حالت میں ہوتے ہیں, جب آپ بھوک میں ہوتے ہیں تو آپ کا جسم کیا کرتا ہے, اسے اتنی بھوک لگتی ہے کہ وہ زہریلے مادوں کو بھی کھا جاتا ہے, ان کو ختم کر دیتا ہے. تو آپ کی باڈی میں ایون کینسر جیسے جو سیلز, جو کینسر کے سیلز بنے ہوتے ہیں, روزے کی حالت میں آپ کا جسم ان کو بھی کل کر دیتا ہے, ان کو مار دیتا ہے. ہاللیلویا. آج کی بس چیز شیئر کروں گی. روزے کی حالت میں ہمارے جسم میں, ہمارے برین میں جو 2 بڑی میجر بیماریاں ہیں, پارکنسنز اور الزائمرز, یہ 2 بڑی بیماریاں ہیں, بھول جانا اور یہ اس سے ریلیٹڈ بیماریاں ہیں. یہ 2 بڑی بیماریاں جو برین میں ڈیولپ ہوتی ہیں. لیکن وہ شخص جو مہینے میں 1 بار یا 2 بار روزے میں ٹھہرتا ہے, بھوک کی حالت میں اس کے برین میں سے, اس کے دماغ میں سے ایک کیمیکل پیدا ہوتا ہے, BDNF, ایک خاص کیمیکل ہے جو آپ کا دماغ اس کو پیدا کرتا ہے, خود سے بناتا ہے بھوک کی حالت میں. اور وہ کیمیکل ایسا ہے جو الزائمرز اور پارکنسنز کے خلاف لڑائی کرتا ہے, جو آپ کے برین کو کسی بھی بیماری میں کھانے نہیں دیتا. سو یہ ابھی بہت لمبی لسٹ تھی, میں نے صرف 4 نکات آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں. آپ کا ویٹ لوز ہوتا ہے, آپ کی ہیلتھ بہتر ہوتی ہے, آپ کا میٹابولزم ایکٹیو ہوتا ہے, اور آپ کا برین ہیلتھی ہوتا ہے جب آپ بھوک کی حالت میں ہوتے ہیں یا روزے کی حالت میں. میرے عزیزو, خدا چاہتا ہے کہ ایک ایماندار روزے میں ٹھہرے, نہ صرف اس لیے کیونکہ وہ آپ کی روحانی ترقی کا باعث ہے, اس لیے بھی کیونکہ وہ آپ کی جسمانی ترقی کا باعث ہے. آپ کے جسم کے لیے, آپ کی باڈی میں ہونے والے فنکشنز کو بہتر کرنے کے لیے خدا نے روزہ پلان کیا ہے. وہ صرف آپ کی روحانی ترقی
ही नहीं बल्कि वो आपकी जिस्मानी तरक्की का भी बाइस है। और खुदा के कलाम में हमारे लिए हर एक बरकत, हर एक नेमत है जिसको लेकर हम सिर्फ अच्छी जिंदगी यहाँ पर ही नहीं गुजार सकते बल्कि नई यरूशलेम के हकदार भी। हालेलुया हालेलुया। तो खुदावंद चाहता है, हालेलुया, खुदावंद चाहता है कि मैं और आप जाने और पहचाने कि हम किस डगर पर जा रहे हैं। क्या हम खुदा के दिए हुए नज़्म ज़ब्त को फॉलो करते हैं? क्या हम खुदा के मुताबिक जिंदगी गुजार रहे हैं? क्या खुदा के पैटर्न के मुताबिक जिंदगी गुजारते हैं? पौलुस कहते हैं सब चीजें रवा तो हैं पर सब चीजें मुफीद नहीं है। आपके लिए रवा है कि आप रोजा ना रखें, लेकिन ये आपके लिए मुफीद नहीं है कि आप रोजा ना रखें। आपके लिए मुफीद क्या है कि आप दुआ के साथ रोजे में ठहरना भी सीखें। खुदावंद आज की पाक कलाम के सिरा से हम सबको बरकत दे। आमीन। इस खूबसूरत बाबा के कलाम के लिए जोरदार तालियां बजाएंगे।